नाज़रीन, आप देख रहे हैं बुरा मंदर की बात फयाज राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, पाकिस्तान में बहुत कम हुकूमतें ऐसी रही हैं कि जो सेनेट इंतखाबात तक स्मूथली से पहुंच सकती हैं। उससे पहले ही उनकी अपनी गलतियों के बायस उनका कर्या करम हो जाया करता है। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान बड़ी कामयाबी के साथ अपने 2.5 साल मुकम्मल करते हुए सेनेट इलेक्शन का ये जो पुल सिरात था, इसके ऊपर से भी गुजर चुके हैं। मानवीय अल्फाज में मैंने ये लफ्ज इस्तेमाल किया क्योंकि उनके जितने भी मुखालफीन थे सियासी, उनकी ये कोशिश थी कि किसी तरीके से सेनेट इलेक्शन से पहले उनको घर भेजा जाए। और अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की मालूम सियासी तारीख में पहली वो बड़ी और मुंतखब जमात जो कि ना सिर्फ कौमी असम्बली बल्कि सेनेट के अंदर भी एक वाज़िया अक्सरियत जो है वो हासिल कर चुकी है। आइंदा आने वाले 2.5 बरसों में इसी बेस के ऊपर इमरान खान अपने 2023 का जो इलेक्शन है उसकी बुनियाद रखेंगे, अगर वो महंगाई समेत दीगर बड़े मसाइल पर भी काबू पाने में कामयाब हो जाते हैं। और इम्कानात यही है कि वो काबू पाने में कामयाब हो जाएंगे। वजह क्या है, क्यों हवाइयां उड़ी हुई हैं नवाज शरीफ की, आसिफ जरदारी की, क्यों वो बुलाए फिर रहे हैं, क्यों उनके लबो लहजे में इतनी तलखी है, पीपल्स पार्टी और नवाज लीग के मरियम और बिलावल क्या सोच रहे हैं, मौलाना क्यों खौफजदा हैं, इन तमाम चीज़ों के मुतल्लिक आपको बताएंगे। क्योंकि आपकी ये ख्वाहिश थी, आपने मुझे रिस्पेक्ट दी, मुझे इज्जत दी, आपने कहा कि इलेक्शन के ऊपर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बात की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी एक्सपर्टीज़ हैं और अल्लाह ताला की रब की ज़ात का करम है। मैं इसके ऊपर कोई बड़ी बात नहीं करता, लेकिन 2018 के इलेक्शन से पहले मुख्तलिफ अजला के दौरों के बाद टीवी चैनल्स के लिए मैंने प्रोग्राम किए और डॉन टीवी के लिए मैंने आर्टिकल लिखे, जिसमें मैंने ये बताया कि किस तरह से पंजाब और केपीके का सिनेरियो बदल रहा है और इमरान खान तकरीबन 115 नशिस्तें 272 में से हासिल करने में कामयाब होंगे। उस वक्त 2018 में अल्लाह के करम से ये तमाम तर बातें जो हैं वो सच साबित हुई। और अभी आपकी ये ख्वाहिश थी, आपके कमेंट्स को देख के मैंने अंदाजा किया, मेरे दोस्त अहबाब मुझसे ये पूछना चाह रहे हैं कि 2023 के इलेक्शन में क्या होने जा रहा है। मैंने उसके ऊपर आज थोड़ा सा काम किया, लोगों से बात की, कुछ मेरे पास पहले से भी मालूमात थी, कुछ मेरे पास इत्तलात थी, कुछ खबरें थी, वो भी आपसे शेयर करूंगा कि कैसे सियासी जमातें जो हैं वो आइंदा आने वाले इलेक्शन की तैयारी 2-2.5 साल पहले कर लिया करती हैं और कैसे मुख्तलिफ सर्वेज जो हैं वो कंडक्ट करवाए जाते हैं। एक बड़ा सर्वे भी हुआ है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे और आपको ये बताएंगे कि कप्तान इमरान खान कितनी नशिस्तें हासिल करने जा रहा है 2023 के इलेक्शन के अंदर। वो नशिस्तें जिनकी तादाद 180 है, वो बड़ी खबर क्या है, कैसे वो आएंगी, ये इस वीलॉग में हम आपको बताएंगे। तो नाज़रीन, मामला कुछ यूं है कि जैसे मैंने आपको ये बताया कि सियासी जमातें पहले से तैयारी कर लिया करती हैं, तो हमारी मालूमात के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो अक्सर हर इलेक्शन से पहले ये काम किया करती है, उन्होंने अमेरिकन और बरतानवी इदारों की मदद से, जी बिल्कुल नाज़रीन, मैं रिपीट कर रहा हूं, मोतबर मालूमात के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने अमेरिकन और बरतानवी इदारों की मदद से एक सर्वे कंडक्ट करवाया है पूरे पाकिस्तान के अंदर, जिसके लिए टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल की गई है, जिसके लिए अफराद भी इस्तेमाल किए गए हैं और जिसके लिए बाज़ अहम इदारे भी इस्तेमाल किए गए हैं उस सर्वे के अंदर। और सर्वे के नताइज जो हैं वो बड़े दिलचस्प हैं। वो सर्वे मुस्लिम लीग नवाज को ये बता रहा है कि इमरान खान जो है वो आइंदा आने वाला जो 2023 का इलेक्शन है उसमें जो है वो 342 के नशिस्तों की अगर बात की जाए जिसमें मखसूस नशिस्तें शामिल हैं, उसमें इमरान खान 180, जबकि पहली सतह पर 272 जो है वो नशिस्तों के ऊपर जहां इंतखाबात होगा, 272 हल्कों के ऊपर आम इंतखाबात जहां लोग डायरेक्ट वोट डालते हैं, उन 272 हल्कों में इमरान खान 140 के करीब नशिस्तें हैं, जी बिल्कुल 114 2018 में हासिल की और 140 के करीब वो नशिस्तें 2023 के इलेक्शन में हासिल करने जा रहे हैं, अगर स्मूथली वो अपने 5 साल इक़्तिदार की मुद्दत पूरी कर लेते हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो सिर्फ सिंध की सतह के ऊपर खड़ी नजर आ रही है 35-40 नशिस्तों के आसपास, और मुस्लिम लीग नवाज 50-55 नशिस्तों के आसपास पंजाब के चंद इजलाक में खड़ी हुई जो है वो नजर आ रही है, और बाकी उसी तरह कौमी और लिसानी जमातें और बाज़ हल्कों के ऊपर आज़ाद उम्मीदवार। ये वो सर्वेज हैं, ये वो चीज़ें हैं कि जिनको लेके इस वक्त जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी जो हैं वो परेशान है, क्योंकि उनका ये ख्याल था, ज़हनी तौर पे वो ये तैयार थे कि 2023 तक तो इमरान खान है, लेकिन 2023 का जो इलेक्शन है उसमें उनके बच्चों यानी बिलावल साहब जो कि जरदारी के बच्चे हैं और मरियम जो कि नवाज शरीफ की बच्ची हैं,
ان کو کسی طریقے سے سپیس مل سکے, ان کو آگے آنے کا موقع جو ہے وہ ملے. لیکن یہ اس میں ایسی قطعاً کوئی بات نہیں کہ کوئی ایجنسیاں یا کوئی اسٹیبلشمنٹ یا کوئی ادارے مریم نواز یا بلاول بھٹو کو آگے نہیں آنے دینا چاہتے, بلکہ عمران خان کی ایک جو تیز ترین اور ایک جارحانہ اور فرنٹ فٹ پر کھیلنے کی جو پالیسی رہی, اس پالیسی کے باعث مریم نواز اور بلاول بھٹو ابھی تک جو ہے وہ عوام کے اندر اپنی اس طرح سے جگہ نہیں بنا سکے, بلکہ ان کا سیاسی اثاثہ جو نواز شریف اور آصف زرداری چھوڑ کے جا رہے ہیں اس میں بھی کسی حد تک کمی ہوئی ہے. تبھی پیپلز پارٹی زیادہ سے زیادہ 40 اور مسلم لیگ نواز زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کی میں بات کر رہا ہوں, وہ زیادہ سے زیادہ 60 نشستوں کے اوپر آپ کو کھڑی ہوئی نظر آ رہی ہے 2023 کے الیکشن کے اندر, جبکہ 342 کے ایوان کی بات کر رہا ہوں, جبکہ عمران خان 180 کے قریب نشستوں کے اوپر کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں. اور سرویز بھی یہ بتاتے ہیں, اور ہم آپ سے کچھ اور مزید چیزیں شیئر کریں. میرا عوام کے ساتھ نہ صرف روزانہ کی سطح کے اوپر رابطہ بھی ہے, بلکہ پچھلے 5 برسوں سے میں پرائیویٹ یونیورسٹی کے وزٹنگ فیکلٹی میں نوجوان طلباء طالبات کو پڑھاتا بھی ہوں. اور یقین کیجئے کہ میں نے جتنے بھی سروے گزشتہ 5 برسوں میں 18 سے 20 سے 22 سال کے نوجوانوں میں کنڈکٹ کیے, اس میں 80 سے 90% جو نیا ووٹر ہے وہ یہی کہتا ہے کہ اس نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے. اور یہ وجہ ہے نئی نسل کی نفرت کی نواز شریف اور آصف زرداری کے ساتھ, کیونکہ وہ سب کچھ دیکھتے سنتے اور جانتے ہیں, اور سوشل میڈیا کا استعمال بھی وہ بغور کرتے ہیں. تو ناظرین, اس کے علاوہ اس سے پہلے بعض اخبارات میں بھی کچھ سروے شامل جو ہے وہ چھپے, اور میں آپ کیونکہ الیکشن کمیشن بھی کور کرتا ہوں تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ گزشتہ الیکشن سے لے کے اب تک تقریباً 75 لاکھ کے قریب نیا ووٹر جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ ہماری ووٹنگ اس عمل کے اندر آیا ہے, ہماری اس ووٹنگ فہرست کے اندر آیا ہے گزشتہ الیکشن کی نسبت. اور آئندہ الیکشن 2023 تک ان ووٹرز کی تعداد جو نئے ووٹرز ہوں گے تقریباً 1.5 کروڑ کے قریب ہو جائے گی. اور تمام سرویز یہ بتا رہے ہیں, چاہے وہ اپنوں نے کرائے ہوں یا پرایوں نے, کہ ہر نئے آنے والے 10 ووٹرز میں سے 6 لوگ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دینے کی بات کرتے ہیں, 2 یا 3 پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف جاتے ہیں, اور ایک آدھا جو ووٹ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف جاتا ہے, اور یہ 2-3 میں باقی سیاسی جماعتیں بھی جو ہیں وہ شامل ہیں. تو ناظرین, یہ وہ بڑے دلچسپ اعداد و شمار ہیں جو کہ ہمیں یہ بتانے جا رہے ہیں کہ 2023 کے الیکشن میں عمران خان اگر سموتھلی اپنی یہ 5 سالہ مدت پوری کرتے ہیں اور بڑے مسائل حل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, جو کہ نظر آ رہا ہے کہ آئندہ 2.5 برسوں میں وہ حل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے, تو ان کے ووٹرز کی تعداد مجموعی طور پر 2 کروڑ سے بڑھ جائے گی. جی ناظرین, میں ریپیٹ کر رہا ہوں, 2 کروڑ سے لے کے 2 کروڑ 25 لاکھ کے درمیان یہ ووٹر ہوں گے, یہ جو انہیں ووٹ کریں گے. جبکہ پی ڈی ایم کی تمام سیاسی جماعتیں اگر مل کر بھی الیکشن لڑیں تو وہ بمشکل 1 کروڑ سے 1.25 کروڑ کے درمیان جو ووٹ ہیں وہ حاصل کر پائیں گی. اس طرح کپتان کے تمام مخالفین مل کر بھی اس کے صرف نصف حصہ جو ووٹوں کا ہوگا اس کے برابر ووٹ حاصل کر پائیں گے. تو یہ ہیں وہ تمام تر چشم کشا انکشافات, تمام تر وہ اہم ترین معلومات, تمام تر ان معلومات کا سائنسی اور اعداد و شمار کی روشنی میں تجزیہ, جو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز تک بھی یہ سروے پہنچ چکے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہ جانتی ہے. اور اسی لیے مولانا فضل الرحمان صاحب جو اب اس وقت کسی جگہ نظر نہیں آ رہے, کے پی کے سے ان کا مکمل طور پر سوایہ پاکستان تحریک انصاف نے کر دیا. بلوچستان میں ان کی سیاسی جماعت کو اگلے الیکشن میں ویسے ہی مسائل کا سامنا ہے, کیونکہ بلوچستان کے اندر زیادہ تر ان کی اپنی پارٹی کے اندر اختلاف جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے. اس وجہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھی ہوش گم ہیں. تو ناظرین, نیا سینیریو جو ڈیولپ ہو رہا ہے اس کی روشنی میں یہ تمام تر چیزیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی, اور آپ کو ہم نے یہ بتایا کہ کیسے الحمدللہ 2018 کے الیکشن کے حوالے سے بھی ہم نے جو سائنسی اور اعداد و شمار کی روشنی میں جو تجزیے کیے وہ درست ثابت ہوئے, اور اپوزیشن دھاندلی کا شور کرتی رہی. اور اب بھی یہ نظر آ رہا ہے, کیونکہ اپوزیشن خود بھی یہ سمجھ رہی ہے, دیکھ رہی ہے کہ ان کی کارکردگی کیا رہی اور عمران خان کس صورت میں آگے بڑھ رہے ہیں. ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایک مرتبہ پھر یہی چیز نظر آ رہی ہے کہ ایک مرتبہ پھر نواز شریف, آصف زرداری, بلاول بھٹو, مریم نواز, مولانا فضل الرحمان اور ان کے حامی میڈیا اور ان کے حامی اینکرز ایک مرتبہ پھر شاید 2023